बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे सब बहन भाई? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम और शुक्र के साथ सब ठीक ठाक होंगे। तो करते हैं जी अपने आज के व्लॉग का आगाज़। अच्छा जी, दोपहर का टाइम है और अब भी मेरी तबीयत सेट नहीं हुई। दोपहर का टाइम है, मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, बादल बने हुए हैं और ठंडी हवा चल रही है। तो सुबह से तो मैं बिस्तर में थी, 11 बजे का टाइम है। अभी बाहर आई हूँ तो अम्मी जी क्या बना रही हैं, ये मटर निकाल के रखे हैं, आलू बारीक बारीक और साथ में गाजर, ये सब्ज़ी बना के रखी है। अम्मा ना की खाना जी नमकीन सेवइयां। अच्छा, चम्मी जी बनाने लगे नमकीन सेवइयां। तो उधर मैं बनाएगा मेथी छाड़ के टोल गई बस अम्मा उधर मजबूरी सी, फिर आवास निकाल के थी मेरे जाना पे मना लगे बाजी। फिर आंदी आंदी तू बड़ा बड़ा दम आया सी ना ते तू मैं वाश ਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡਣਾ ਹਰ ਕਿਸੇ ਡੱਬੇ 'ਚ ਪਾ ਕੇ। नहीं फिर उस दिन दम तो सही नहीं सी दिता। मैं पता जिन्हें जाना सी बाजी मेरा भी जाना सी एक्चुअली हल, तो मैं पता ही पप्पू मेरा ने कॉल बाजी मेरा ने कॉल भी की सी कि तुम अद्ध रात तक आ जाओ, फिर मैनू आके लै जाओ। तो उन्नी देर तक अजे पप्पू बाजी मेरा दी कॉल बंद हुई है, तो तू आ गया बास की कॉल के तू घर वापस आ जा। उदो टाइम भी तो पता 5:30 हो गए सर। हाँ जी बिल्कुल, चलो कोई नहीं। ਤੇ ਫਿਰ ਖਾਲਾ ਤੇਰੀ ਆਂਦੀ ਏ ਤੂੰ ਨਾ ਦੇ ਛੜੀਆਂ ਸਾਡਾ ਡੱਬੇ 'ਚ ਪਾ ਕੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਮ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਪੂਰਾ ਦਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਇਆ। हाँ जी, अरे मेरी खुशियाँ मैं इतने रह गई सर। मैं किहा चलो फिर आए फिर सही। हाँ जी चलो कोई नहीं। तो अच्छा जी, यहाँ पे बैठी बैठी मैं बोर हो रही थी, सुबह से बैठ बैठ के मैं थक गई। अब अबू किथे ने? अहाँ। अच्छा जी, मैं जा रही हूँ बाहर, थोड़ा घूम फिर के आती हूँ, थोड़ा माइंड फ्रेश हो जाएगा। फिर उतनी देर तक अम्मी सेवइयां बना ली। अम्मा नहीं, एक गला जुकाम बुखार ही ठीक नहीं होंदा, इन्ना बुखार यकदम सर्दी लगन लग जाती। तो अजे मैं उत्थे होंदी जे काम शाम करदी तो होर थकावट तो होर चढ़दा जाना सी। आमीन। राती भी मेरा ते समान तेन लै ते गए रक्शे ते फिर अब्बू तेरे ना सकून आवे आंदे नहीं मैं आप जाना। अच्छा ते फिर मैं ना इत्थे खलो के ते सड़क ते उत्ते वेंदी रही। मैं कहा इधर नूं रक्शा आंदा ते मैं भी नाल ना लगी जन्नी आ। नहीं मैं तां ही फिर ना अब्बू नूं मैं क्या मैं तन्नू जांदे कॉल करके दस दिंदी जो भी मसला आया। ते मैं क्या तुसीं अम्मी परेशान होंदी होनी, तुसीं अम्मी कोल टुर जाओ ना। मैं क्या मैं तन्नू दस दिंदी कॉल करके। फिर नाले चाचू जेह्ड़े सी ना रिक्शे वाले, वो तो फिर है तो अपने ही नहीं ना। ते चाचू जी ने मैं क्या भाई जी तुसीं परेशान ना हो, तुसीं चले जाओ, ते तुहानू कॉल करके दस दिंदे। तां अब्बू जी नूं भेज दित्ता सी। आमीन। अब चलो तुसीं सेवियां बनाओ तो मैं ना एक बार बाहर का चक्कर लगा के आंदी अज, जिन्ने काफ़ी दिन हो गए। अच्छा जी, आज चौथा दिन है मुझे आए तो मैं बाहर नहीं निकली थी ना। आज थोड़ा मौसम भी ठीक है। अच्छा बेहतर ही है तू ना ही जा। फिर तेरे अब्बू बोलना है कि मैं तू मेरे मगर क्यों तू आई। अच्छा अम्मी, मैं बह बह के थक गई हूँ, जिस दिन दी आई उस दिन दी बैठी हूँ थक। हाँ जी बिल्कुल। अच्छा जी, अभी मैं घर से थोड़ा बाहर जा रही हूँ। मुझे अपने बहन भाई के साथ कुछ बातें जो है ना वो शेयर करनी थी, क्योंकि अभी जी अपना काम कर रही हैं। अच्छा जी, मैं यहाँ पे इस तरफ बाहर जा रही हूँ क्योंकि यहाँ पे इस साइड पे अब्बू जी नहीं है। तो ये जो बातें मैं करने लगी थी, मैं अम्मी और अब्बू जी से दूर जो है ना मैं करना चाह रही थी।
ابھی میں نے کچھ بھی باتیں اپنی امی جی سے شیئر نہیں کی، کیونکہ امی جی سے اگر کوئی بھی بات کرتی ہوں نا تو پھر امی جی پریشان ہو جاتی ہیں، تو ساتھ میں ابو جی کو بھی پریشان کر دیتی ہے امی جی، پھر ابو جی کو بھی ساری باتیں بتا دیتی ہیں، ان کے ساتھ بھی ساری باتیں نا شیئر کر دیتی ہیں، تو اس وجہ سے نا میں نے پھر امی جی کے سامنے کوئی بات نہیں کی، اس لیے پھر میں باہر آ گئی ہوں، تھوڑا مائنڈ بھی فریش ہو جائے گا پھر۔ اور اچھا جی، میں نے عباس کی ویڈیو دیکھی، جس ویڈیو میں وہ باجی میرا کا بھی کہہ رہے تھے اور چچولی کا بھی کہہ رہے تھے اور ساتھ میں میرا بھی کہہ رہے تھے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بھائی عثمان مجھے لے کے آئی تھی، کہہ رہی تھی کہ بھائی عثمان زبردستی لے گئے ہیں، کیونکہ میری جیسے یہاں پہ طبیعت میری ٹھیک نہیں ہو رہی، 2-3 دن سے نا میری ایسے ہی طبیعت جو ہے نا وہ خراب تھی، تو پھر ظاہر سی بات ہے میرا بھائی اگر ان کے بہنیں بیمار ہوں، باجی میں سے کوئی اگر بیمار ہو تو عباس سے برداشت ہوتا ہے، کبھی بھی نہیں یہ برداشت کرتے کہ ان کا کوئی فیملی ممبر بیمار ہو تو یہ ان کو دیکھ سکیں۔ تو ظاہر سی بات ہے سارا دن میں کام کرتی تھی، گھر کے کام کرنے پڑتے ہیں، الگ کیا ان لوگوں نے مجھے، تو پھر کام تو کرنے پڑتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں، میں نے کبھی جو ہے نا وہ کام کرنے سے انکار نہیں کیا، کیونکہ وہ میری ذمہ داری ہے، میں کام کرتی ہوں، لیکن کام کر کر کے میں تھک جاتی ہوں، یہ تو پھر انہیں کو چاہیے نا کہ میرا تھوڑا احساس کرنا۔ اور پھر بھائی عثمان نے میری طبیعت دیکھی کہ آپی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو اگر یہ یہاں پہ رہی تو اس کو ریسٹ نہیں ملے گی، یہ پھر کام کرے گی تو یہ پھر اس کی طبیعت خراب ہوگی، اس وجہ سے پھر بھائی عثمان مجھے ساتھ میں لے آئے۔ تو یہ بات ان کو سمجھ نہیں آئی، تو الٹا بھائی عثمان کے اوپر یہ انہوں نے الزام لگا دیا کہ وہ جو ہے نا مجھے لے کے آئے۔ اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہاں جی، دوسری بات یہ کہ عباس کہہ رہے تھے کہ یہ میری شرارت تھی، میں نے باجی میرا کو بیبی کے بارے بچے کے بارے میں بولا تھا۔ جی ہاں، بچے کے بارے میں میں نے ایسے نہیں بولا تھا، یہ انہوں نے ساری بات شاید آپ کو کلیئر نہیں کی، یہاں پہ میں آپ کو کلیئر کرنا چاہتی ہوں۔ اتنی دیر نہ میں کھڑی نہیں ہو سکتی، یہاں پہ نا تھوڑی دیر پہلے نہ بیٹھ جاتی ہوں۔ میں نے باجی میرا نے مجھے کال کی، جو میں آپ کو ابھی سیدھی بات بتاتی ہوں، باجی میرا نے مجھے کال کی کہ میں بھی آپ نا بھابی آسیہ سے پوچھنا کہ باجی میرا کو آپ نے بیبی دینا ہے یا نہیں، تو پھر میں نے ان سے یہ کہا، میں نے کہا اگر آپ نے لینا ہے تو آپ بھائی جاوید کو کال کریں، ان سے پوچھنے، ظاہر سی بات ہے میں تو ایک سائڈ پہ ہوں اور وہ آپ کا بھائی ہے، آپ ان کی بہن ہے، تو آپ ان سے پوچھ لیں، تو زیادہ رشتہ جو ہے نا وہ آپ کا بنتا ہے بھابی آسیہ کے ساتھ بھی اور بھائی جاوید کے ساتھ بھی۔ میں نے ان کو بولا تھا کہ آپ نا خود بھائی جاوید کو کال کریں اور پوچھیں ان سے، تو پھر انہوں نے شاید بھائی فیاض کو بھی کال کی تھی کہ آپ ہمیں پوچھ کے بتائیں کہ وہ ہمیں دے رہے ہیں یا نہیں، تو پھر کیا ہوا کہ باجی میرا نے خود کال کی، اس بات کا عباس کو بھی پتہ ہے کہ باجی میرا نے خود کال کی تھی بھابی آسیہ کو، جب باجی میرا نے کال کی تھی بھابی آسیہ کو تب میں وہیں پہ پاس میں برتن دھو رہی تھی، صحن میں بیٹھی برتن دھو رہی تھی، تو پھر بھابی آسیہ نے تو پہلے کہا تھا کہ ٹھیک ہے، لیکن بچے ناراض ہو رہے تھے، تو عباس نے کہا کہ میں نے باجی میرا کو بولا ہے کہ آپ لے لے۔ یہ بات صحیح ہے کہ عباس بھی نہیں چاہتے تھے کہ باجی میرا کو یہ بیبی دے، کیونکہ عباس بہت زیادہ بچوں کو پیار کرتے ہیں، یہ نہیں میں کہہ رہی کہ وہ نہیں کرتے، بہت زیادہ ماشاءاللہ پیار کرتے ہیں بچوں کو۔ انہوں نے سارا الزام میرے اوپر لگا دیا، وجہ کیوں الزام میرے اوپر لگایا؟ میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، میں اس بات میں پڑھنا نہیں چاہتی، وہ باجی حمیرہ کا مسئلہ ہے اور بھائی جاوید کا اور بھابی آسیہ کا، بیبی ان کا ہے، وہ باجی حمیرہ کو دے یا نہ دے، اس سے مجھے کیا لینا دینا، میں تو ان باتوں میں نہیں آ سکتی۔ اور یہ بھی الزام نا عباس نے پتہ نہیں کون سا غصہ نکالے ہیں، یہ بھی الزام جو ہے نا یہ میرے اوپر انہوں نے لگا دیا، تو اللہ تو دیکھ رہا ہے کہ کون سچ بول رہا ہے کون جھوٹ بول رہا ہے۔ ہر بات پہ انہوں نے بولا کہ یہ اس نے
जा के तो सच्ची झूठी बातें जो है ना इसने चाचू अली और पप्पू हमारा को, मैंने पप्पू हमारा जो है ना अगर वो चाहती तो वो अपने भाई का साथ दे सकती थी। मैंने उनको एक एक बात जो जो अब्बास ने मुझे बोला था वो मैंने आके बाजी हमारा को मैंने बताई थी। तो मैंने कोई बात झूठ नहीं उनको बोली, अल्लाह देख रहा है तो इंशाल्लाह मुझे इंसाफ मिलेगा। ये मैं खुद के दावे से कह रही हूँ कि मुझे इंसाफ मिलेगा इंशाल्लाह। काफ़ी बहन भाई जो है ना वो भी मेरा साथ दे रहे तो इंशाल्लाह मुझे इंसाफ मिलेगा। कौन सच है कौन झूठा है ये तो इंशाल्लाह बहुत जल्द पता चलेगा आप लोगों को। तो इसीलिए मैंने ये बातें क्लियर करनी थी आप लोगों के साथ। तो फिर मैं अम्मी जी से दूर अब्बू जी से दूर आप लोग यहाँ बाहर आई हूँ आप लोगों के साथ ये बातें शेयर करने के लिए। तो अम्मी अब्बू को मैं नहीं बता सकती क्योंकि मेरे अब्बू जो है ना वो मरीज़ है, दमे के मरीज़ है, इसलिए मैं उनको कुछ भी नहीं बता सकती। चाचू अली को मैं सारी बातें बता रही हूँ, उनके साथ शेयर कर रही हूँ। जाहिर सी बात है फिर मैं वही बात कहना चाह रही हूँ कि रिश्ता उन्होंने करवाया था। एक और बात यहाँ पे अब्बास ने ये भी इस वीडियो में बोला था कि मैंने चाचू अली को और बाजी मेरा को भाई अली और भाई अली और बाजी मेरा को मैंने बोला था कि इस तरह की लड़की चाहिए। तो क्या मेरे माँ बाप ने मुझे नौकरानी के तौर पे इनको दिया था, इतना जहेज़ भी दिया। आप मुझे बताएं कि इतना जहेज़ कौन देता है। इतनी मुश्किल से मुझे पता है कि किस हाल में किस मुश्किल में मेरे माँ बाप ने मुझे इतना सारा जहेज़ दिया। तो यहाँ तक कि इनके रूम में भी जगह नहीं है। ये कहते हैं कि ना सेटिंग नहीं मैं करती, कहाँ खाक में सेटिंग करूँ, जगह तो है नहीं। 3-4 रूम का मेरा सामान था जो मेरा 2 रूम में ख़राब हो रहा है और कुछ मेरा सामान पड़ा है भाई फ्याज के रूम में। मेरा दिल कर रहा है कि इतना महंगा सामान जो है ना मैं ख़राब करूं, मेरा दिमाग ख़राब है। मैं इतने पैसे लगवा के अपने अम्मी अब्बू के गई हूँ, मेरे अम्मी अब्बू ने हर चीज़ वो मुझे दी है। अब मैं जब अलग हुई थी ना तो किसी चीज़ की मुझे कमी नहीं थी, हर चीज़ उन्होंने मुझे दी, ज़रूरत की हर चीज़, मुझे कोई चीज़ लेनी नहीं पड़ी। जब मैं अलहदा हुई थी तो अब्बास खुद, मैंने इनको बोला था, यहाँ से अब्बू जी ने भी बोला था अब्बास बेटा अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो हमें बता देना, लेकिन हर चीज़ है महविश के जहेज़ में, आप वो इस्तेमाल करें। इसने कहा नहीं वो तो आपके अम्मी अब्बू की निशानी है, उन्होंने दिया है। तो हम लोग सारे बर्तन माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है अगर मैं इस्तेमाल भी करती ना तो कभी ख़त्म नहीं होने थे। तो ये ख़ुद लेके आए थे। या आप मेरी सासू माँ से पूछ सकती हैं, ये शुरू से ही इतने खर्चे करते, इतने ज़्यादा खर्चे करते, उतना मेरा भी नहीं जितना इनका है। ये खुद फजूल में खर्चे करते हैं। तो उल्टा ये इल्ज़ाम मुझ पे लगा देते हैं। ये कहते कि मैं साफ़ सफाई नहीं करती, मैं गंदी हूँ, मैंने इतना जो है ना वो खिलारा खिलेर दिया, ये वो ये बातें करते। मैंने सारी बातें जो है ना वो सुनी, मुझे गुस्सा भी आ रहा था, लेकिन चलो खैर कोई बात नहीं, अब इनको गुस्सा तो निकालते रहे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो और जो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं ना मुझ पर, ये सब झूठे हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको इन्हीं की सच्चाई पता चलेगी इंशाल्लाह। पता नहीं है जो लोग कह रहे हैं कि बात सच्चा है, ये जो ऊपर से मीठे होते हैं ना वो अंदर सुतने कड़वे होते हैं, ये आपको पता चल जाएगा बहुत जल्द इंशाल्लाह। तो अभी वो अब्बू जी सामने से आ रहे हैं तो मैं अपने अम्मी अब्बू को कोई बात भी नहीं बताऊँगी, मैं उनको परेशान नहीं करूँगी। तो अभी मैं फ़िलहाल अपने मायके में हूँ, अभी तक मेरी तबीयत ठीक नहीं हुई, अभी मैं अपनी तबीयत और बिगाड़ना नहीं चाहती। रोज़ बरोज़ टेंशन ले लेके तो देख ले मेरा हाल। अगर वहाँ होती काम कर करके तो इससे और हार बुला हो जाना था मेरा। तो और बातें ख़त्म नहीं होगी। तो मैं इंतज़ार करूँगी आपके कमेंट्स का, आपके जवाब का कि कौन सच्चा है कौन झूठा है, आप मुझे बताएं। आप लोगों ने अब्बास की वीडियो में भी देखी होगी, मेरी भी कंप्लीट वीडियो देखी हो, मुझे ज़रूर बताएं कि इसमें किसकी गलती है, किस चीज़ की कमी मेरे माँ बाप ने छोड़ी थी, हर चीज़। और ये बात सच है कि उन्होंने नुकरानी उनको नहीं दी, बेटी दी थी, इतना जहेज़ भी दिया था। कौन करता है इतना जहेज़ दिया था, साथ में अपनी बेटी दी थी फूल जैसे। कभी यहाँ पे मेरी माँ ने मुझे काम नहीं कहा था, अपनी मर्ज़ी से मैं करती थी। जी हाँ, जब मैं भाई उस्मान की वीडियो में पहले बनाया करती थी ना शादी से पहले, तो लोग कहते थे कि महविश जो है ना वो अपनी माँ से काम करवाते हैं। जी मेरी अम्मी खुद काम करती थी,
تو جو کرنا پڑتا تھا وہی میں کرتی تھی، باقی سارا میری امی کام کرتی تھی۔ وہاں جا کے جو میں کام نہیں کرتی تھی وہ بھی میں نے کیا، ان کے کہنے پہ کیا، لیکن ان کو عزت راس نہیں آئی۔ تو کوئی بات نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ لوگ جو کہنا چاہتے ہیں نا کہہ لیں۔ ابھی تو ان کے جو ہے نا وہ، میں پنجابی میں اس کو کیا کہتی ہیں، ان کی ہوائیں کھلی ہوئی ہیں نا، تو ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں، تو سب خوش ہیں کہ چاند چھوٹ گئی ہے مجھ سے۔ میں نے ان کا کیا بگاڑا ہے، ان کی قدر کی، ان کی عزت کی، لیکن ان کو عزت راس نہیں آئی۔ اب ان کو پتہ چلے گا میری قدر کا تو پھر ہی میں جاؤں گی۔ تو رہی بات معافی کی، وہ میں آپ سے مانگنے والی نہیں ہوں۔ سمجھ میں آئی بات؟ بہت سارا خیال رکھیے گا، کمنٹ میں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ میں نے جو باتیں کی میری باتیں سچ ہیں یا جھوٹ، اور یہاں پہ عباس کی باتیں کتنی سچی ہے کتنی جھوٹی ہے، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ میں آپ سب بہن بھائی کو جواب کا انتظار کروں گی۔ بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔